बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। इस्लाम द बेस्ट एंड ओनली वे टू जन्नत के इस प्लेटफॉर्म से आप सब बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे एक आयत और 5-6 अहादीस शेयर करूंगा जो कि नमाज ना पढ़ने वालों के लिए क्या क्या कहा जा रहा है वो है। ठीक है, ये सबसे पहले मेरा इंस्टाग्राम चैनल है मियां आदिल शेख के नाम से, ये आप फॉलो कर लें। इस पे आपको 6,500 के करीब तकरीबन अहादीस और आयात वगैरह मिल जाएंगी। कलरफुल पोस्ट हैं, आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप देखेंगे कितनी प्यारी है चीज़ें उस पर और कितनी मेहनत हुई हुई है। और हमारा फेसबुक का आईडी भी स्क्रीन पे आ रहा है, इस पे भी अगर आप सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें, फॉलो में जाके सीन फर्स्ट करें ताकि आपको हमारी हर पोस्ट मिल जाए। हज़ारों की तादाद में पोस्ट है, आप महीना भी स्क्रॉल डाउन करें फिर भी नहीं ख़त्म होंगी। आए एक आयत से स्टार्ट करते हैं। सूरत नंबर है 30, आयत नंबर है 31। तर्जुमा है, उसी की तरफ रजू और अनाबत का हाल रखो और उसका तकवा इख्तियार करो और नमाज कायम करो और मुशरिकों में से मत हो जाओ। अस्तगफिरुल्लाह। अब देखें, इसमें अगर आप आखिरी लाइन पढ़ें, इसमें वाज़ेह कहा जा रहा है नमाज कायम करो और मुशरिकों में से मत हो जाओ। इस आयत से यह पता लगता है मुशरिकीन नमाज नहीं पढ़ते। ठीक है, अब चलते हैं एक हदीस की तरफ। सही मुस्लिम की हदीस है 246। अबू सुफियान से रवायत है, उन्होंने कहा मैंने हजरत जाबर को यह कहते हुए सुना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक आदमी और शिर्क व कुफ्र के दरमियान फासले मिटाने वाला अमल नमाज का तर्क है। अस्तगफिरुल्लाह। देखिए, अब इसमें आ रहा है कि इसका मफहूम यह है कि जो इंसान नमाज नहीं पढ़ता वो शिर्क और कुफ्र वाला अमल करता है, यानी अमलन कुफ्र करता है। पाकिस्तान के शनाख्ती कार्ड में ठीक है मुस्लिम ही होगा, लेकिन अमल जो है वो कुफ्र वाला है। नमाज छोड़ना कुफ्र है, शिर्क है। फिर एक और हदीस है, स्क्रीन पे डिस्प्ले रेफरेंस कर दिया जाएगा। सहाबा कराम नमाज के सिवा किसी अमल को छोड़ने को कुफ्र नहीं समझते थे। वो देखते थे कि ये बंदा नमाज पढ़ रहा है मोमिन है, नमाज नहीं पढ़ रहा कुफ्र कर रहा। फिर एक और हदीस है मिशकातुल मिसाबी की 579। अब्दुल्ला बिन शफीक बयान करते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा अमाल में सिर्फ तर्क नमाज को कुफ्र तस्वर किया करते थे। इस रवायत से भी पता लग गया कि तर्क नमाज को कुफ्र समझा जाता था, सहाबा कुफ्र समझते थे। फिर एक और रवायत है जामिया तिर्मिजी की 2621। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे और मुनाफिकीन के दरमियान नमाज का मुआहदा है, तो जिसने नमाज छोड़ दी इसने कुफ्र किया। अस्तगफिरुल्लाह। अब इस आयत से भी आपको पता लग जाता है कि इस हदीस से कि नमाज छोड़ना कुफ्र है। अच्छा, फिर 2 आयात भी हैं और वो मैं इस वक्त डिफाइन नहीं करूंगा, इसमें 2 अहादीस को बयान करूंगा जिससे नमाज की फोकस दिलाई गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू दरदा को नसीहत फरमाई कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराना, ख्वाह तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाए और ख्वाह तुम्हें जला दिया जाए, और जानबूझकर फर्ज नमाज तर्क ना करना।
जिसने इसे तर्क किया तो इससे जिम्मा उठ गया। और फिर इससे आगे आता है, और शराब ना पीना क्योंकि तमाम बुराइयों की चाबी है। ये मिस्कातुल मिसाबी का रेफरेंस है 580। फिर एक और हदीस है मिशकातुल मिसाबी की, नमाज ना पढ़ने वालों का क्या हाल होगा। अब्दुल्ला बिन उमर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये रवायत करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोज नमाज का जिक्र करते हुए फरमाया, जिसने नमाज की हिफाजत की तो इस शख्स के लिए क़यामत नूर, दलील और निजात होगी, और जिसने इसकी हिफाजत और पाबंदी ना की तो रोज़े क़यामत इसके लिए नूर, दलील और निजात नहीं होगी, और वो कारून, फिरौन, हामान और अबी बिन खल्फ के साथ होगा। अस्तगफिरुल्लाह। यानी जो नमाज जानबूझकर छोड़ देगा उसका फिरौन और कारून वाला ही हाल होगा, यानी अपना ठिकाना जहन्नम ही समझे। इन अहादीस और आयात से यही पता लगता है कि नमाज छोड़ना कुफर है। इसलिए बार बार फोकस किया गया है कि नमाज पढ़ो, नमाज कायम करो, नमाज कायम करो। डॉक्टर इसरार साहब बड़ी अच्छी बात करते थे कि अपने नफ्स की पैरवी भी शिर्क में आती है। यानी एक तरफ आपको अल्लाह नमाज की तरफ बुला रहा है और इंसान नहीं पढ़ता और अपने नफ्स की पैरवी करता है, तो उसने शिर्क किया। यानी उसने प्रेफरेंस अपनी उसको दे दी, नफ्स को। फजर की नमाज के लिए जैसे अपनी नींद को प्रेफरेंस दे दी तो उसने शिर्क किया। ये डॉक्टर इसरार साहब कहते होते थे। उम्मीद है ये 5-6 रेफरेंसेस काफी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। आए वीडियो के दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं। जैसे पहले डिस्कशन हो रही थी, नमाज छोड़ना कुफर है और नमाज ना पढ़ने वाले के लिए क्या क्या गुनाह हैं, क्या क्या सज़ाएं हैं, वो तो आपने हदीस से सुन ही ली। और अब इस सिलसिले में हम कुछ और हदीसें शामिल करेंगे नमाज पढ़ने से मुतल्लिक और नमाज ना पढ़ने से मुतल्लिक। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो कर लें। इंस्टाग्राम का भी ये आ रहा है और फेसबुक का भी ये रेफरेंस आ रहा है और यूट्यूब का भी ये आ रहा है। तो बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाई जाती हैं ताकि आपको शॉर्ट टाइम में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाए। और ये रेफरेंसेस इकट्ठे करना इतना आसान नहीं है, ढूंढने पड़ते हैं, आपके लिए लाने पड़ते हैं ताकि आप लोगों के लिए आसानी हो। तो चलें रेफरेंस लेते हैं एक। जैसे पहले हमने 7 रेफरेंसेस पेश किए, अब अगले रेफरेंस की तरफ चलते हैं। ये सुनन इब्ने माजा का रेफरेंस है 1078। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बंदा और कुफर के दरमियान हद फासला नमाज छोड़ना है। अस्तगफिरुल्लाह। अगर आप इस पे फोकस करें तो बहुत सख्त अल्फाज हैं, यानी बंदा और कुफर के दरमियान हद फासला नमाज छोड़ना। यानी अगर आपने नमाज छोड़ दी तो समझें कुफर किया। जैसा कि मैंने वीडियो में पहले बताया था, नफ्स की पैरवी आ जाती है कि आपको अल्लाह नमाज की तरफ बुला रहा है लेकिन आप अपने नफ्स को, अपनी ख्वाहिशात को नहीं छोड़ते और नमाज नहीं पढ़ते, तो आपने शिर्क किया। पहले एक रेफरेंस आया था उसमें सही मुस्लिम का, उसमें कुफर और शिर्क के अल्फाज आए थे। फिर आए थे कि मुआहदा है हमारे मुनाफिकीन के दौरान, तो और अब आया है कि बंदा और कुफर के दरमियान हद फासला नमाज का छोड़ना है। यानी नमाज ना पढ़ना कुफर है।
عمل یہ کفر والا ہے. تو دیکھیں ایک بندہ نماز نہیں پڑھتا تو کیا سزا ملنی چاہیے اسے؟ دیکھیں جبکہ اتنی حدیثیں آ رہی ہیں کہ نماز چھوڑنا کفر ہے، تو قرآن میں بھی بار بار حکم آ رہا ہے نماز پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو. کوئی وجہ ہے تو ہی اتنی اس چیز پہ فوکس کی گئی ہے. کتنا ضروری ہے نماز پڑھنا. اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ جمعے کی نماز ہوتی ہے، لوگ بھر کر مسجد میں آ جاتے ہیں، فل ہوتی ہے، جگہ ہی نہیں ملتی. اور باقی اگر آپ نمازوں پہ جائیں تو 2-3 صفیں ہوں گی. تو کیا جمعے کے علاوہ باقی نمازیں نہیں فرض؟ وہ یعنی مس ہو گئی نا. اور جمعے کے لیے آپ آ جاتے ہیں تو انسان چاہے تو نماز کبھی نہ چھوٹے. شیطان آپ کو مسجد کے یا نماز پڑھنے آپ کے سامنے آپ کو نہیں روکے. ٹھیک ہے، تو اتنی سخت الفاظ حدیث میں آئے ہیں تو اس پہ فوکس کریں. بہت سخت الفاظ ہیں. بندہ اور کفر کے درمیان حد فاصلہ نماز کا چھوڑنا ہے. نماز نہیں چھوڑنی پلیز. نماز چھوڑنا کفر ہے. آئیں اگلا ایک ریفرنس دیکھتے ہیں. یہ سورۃ المدثر کی 2 آیات ہیں. ایک آیت ہے 42 اور ایک آیت ہے 43. یہ بھی بہت سخت منظر بیان کر رہی ہے، بہت سخت منظر بیان کر رہی ہے کہ جہنمی خود بتائیں گے کہ ان کو جہنم میں کیوں ڈالا گیا. جب جہنم والوں سے پوچھا جائے گا کہ آپ کو جہنم میں کیوں ڈالا گیا تو وہ کیا کہیں گے. آیت نمبر ہے 42. تمہیں دوزخ میں کس چیز نے ڈالا. یہ ان سے پوچھا جا رہا ہے جو دوزخ میں ہوں گے، تمہیں دوزخ میں کس چیز نے ڈالا. پھر آیت 43 میں ان کا جواب ہے، وہ جواب دیں گے کہ ہم نمازی نہ تھے. سورۃ المدثر کی آیت نمبر 42 اور 43. یعنی جہنمی خود بتائیں گے کہ وہ جہنم میں کیوں گئے. جواب دیں گے کہ ہم نمازی نہ تھے، یعنی نماز نہیں پڑھتے تھے، اس وجہ سے ہم جہنم میں چلے گئے. یعنی اس آیت سے بھی آپ کو پتہ لگتا ہے کہ جو نماز نہیں پڑھے گا جہنم میں جائے گا. آیت سے پتہ لگ رہا ہے. آیت اسکرین پہ ڈسپلے کی جا رہی ہیں، یہ دیکھیں. میں اپنے پاس سے کچھ نہیں کہہ رہا. بہت سی آیات ہیں اس طرح، بہت سی حدیثیں ہیں. نماز کے لیے بہت فوکس کی گئی ہے، نماز کے لیے بہت سختی ہے. تو ان 2 آیات سے آپ دیکھ لیں کہ جب پوچھا گیا کہ تمہیں دوزخ میں کس چیز نے ڈالا تو جواب آئے گا ہم نماز نہ پڑھتے. تو یہ بھی ہمارے لیے بہت بڑا لیسن ہے. ٹھیک ہے نا، نماز مت چھوڑیں، نماز کا اہتمام کیجیے. آئیں پھر ایک اور ریفرنس لیتے ہیں. ایک اور حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابی درد کو نصیحت کی کہ فرض نماز کو جان بوجھ کر مت چھوڑنا، کیونکہ جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑی تو اس پر سے اللہ کی پناہ اٹھ گئی. استغفر اللہ. یعنی اللہ اپنا کرم اس بندے سے اٹھا لے گا جس نے جان بوجھ کر نماز مس کی. یعنی اب کتنے ریفرنسز آپ کو چاہیے؟ تقریباً 9-10 ریفرنسز ہو گئے ہیں جس میں نماز نہ پڑھنے کی گناہ بیان کیے جا رہے ہیں، انجام بیان کیا جا رہا ہے اور فوکس دلائی جا رہی ہے کہ اب اس سے بھی دیکھ لیں کہ اگر جان بوجھ کے نماز چھوڑی تو اللہ اس سے اپنی پناہ اٹھا لے گا. کتنی فوکس کی گئی ہے ہر حدیث میں، ہر آیت میں جس میں نماز کا ذکر ہے. تو اس میں انسان کے لیے بہت سیکھنے کو کچھ ملتا ہے. ایک اور حدیث لیتے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھیں بچوں کو بھی آپ نماز کا جو ہے نا طریقہ سکھائیں 7 سال کی عمر میں. ٹھیک ہے، اور جب 10 سال کے ہو جائیں پھر تو بہت سختیاں آئیں. اس سے ریلیٹڈ ایک حدیث دیکھتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تمہارے بچے 7 سال کی عمر کو پہنچ جائیں تو انہیں نماز کا
حکم کرتے رہو. یعنی 7 سال کے ہو جائیں تو نماز کا کہتے رہیں, اور جب وہ 10 سال کی عمر کو پہنچ جائیں تو انہیں نماز چھوڑنے کی وجہ سے سزا دو. اب آپ دیکھ لیں, آج کل پیرنٹس نہیں نماز پڑھتے تو آگے پھر بچے بھی اس چیز کو فالو نہیں کرتے. ٹھیک ہے, تو 7 سال کی عمر سے ہی جو ہے نا اپنے بچوں کو فورس کرنا شروع کرنا ہے کہ نماز پڑھو. پھر جب وہ 10 سال کے ہو جائیں اور پھر نماز نہ پڑھیں, پھر ان کو سزا بھی دینی چاہیے تاکہ وہ نماز نہ چھوڑیں, کیونکہ نماز چھوڑنا کفر ہے. نماز آپ نہیں چھوڑ سکتے. آپ نے پچھلی آیت میں جو سورۃ المدثر کی دیکھیں سنی لیا کہ دوزخیوں سے پوچھا کہ آپ کو دوزخ میں کس وجہ سے ڈالا گیا, تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم نمازی نہ تھے. تو فوکس کریں, اتنے ریفرنسز آپ کو دیے ہیں تو کسی کی نماز نہیں چھوٹنی چاہیے. یہ سارے ریفرنس اسکرین پہ ڈسپلے کیے ہیں میں نے, آپ کی فیسلٹی کے لیے کیے ہیں. آپ انہیں چیک بھی کریں, تسلی کریں, اور نماز مت چھوڑیں. نماز نہیں چھوڑ سکتا کوئی مسلم, نماز نہیں چھوڑ سکتا. پلیز, صرف آپ پہ جمعہ فرض نہیں ہے, باقی بھی نمازیں فرض ہیں. جتنی تعداد جمعے کی نماز میں ہوتی ہے, باقی نماز میں بھی اتنی ہی تعداد ہونی چاہیے. اس چیز کو لوگ بہت کیجول لے رہے ہیں. نماز, سب سے پہلا سوال ہی نماز کے بارے میں ہوگا, اور اگر اسی سوال میں ہم فیل ہو گئے تو کیسے بچاؤ ہم اپنا کر سکیں گے, کیسے بچ سکیں گے اللہ سے. اللہ سے سب توبہ کریں. جن کی نمازیں مس ہو گئی ہیں وہ توبہ کریں اور خیال کریں آگے کوئی نہ نماز مس ہو آپ کی. نماز بہت ضروری ہے. سارے ریفرنسز میں نے دیے ہیں, تو اور اس کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹ میں. کسی کو یہ ریفرنسز سیپریٹ میں بھی چاہیے ہوں تو ان کو میں بھجوا دوں گا. تو اپنا خیال رکھیں. کل ایک آیت یا حدیث کے ساتھ آپ کی خدمت میں انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گا. مجھے تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ. جزاک اللہ.